जिंदाबाद, नारे हैदरी, कश्मीर बनेगा, कश्मीर बनेगा, कश्मीर बनेगा, इंडिया की बर्बादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी, इंडिया की बर्बादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी, इंडिया की बर्बादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी, कश्मीरी रहनुमा जिंदाबाद, कश्मीरी रहनुमा जिंदाबाद, कश्मीरी रहनुमा जिंदाबाद, यासीन रहेगी, जंग रहेगी, कश्मीर की आजादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी, इंडिया की बर्बादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी, इंडिया की बर्बादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी, कश्मीर की आजादी तक जंग रहेगी, जंग रहेगी, यासीन मलिक को रिहा करो, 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 मुस्तफा रहनुमा मुस्तफा, मुस्तफा, कश्मीरियों से रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, कश्मीरियों से रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, यासीन मलिक से रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, यासीन मलिक से रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, यासीन मलिक को रिहा करो, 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 पाकिस्तान, पाकिस्तान। और कोशिश पूरी दुनिया में आवाज पहुंचाना चाहते हैं कि ये जो इंडिया है ये मुसलमानों के साथ ज्यादती कर रहा है, इसको अल्लाह ताला गर्क करेगा। जब तक इंडिया गर्क नहीं होता हम पाकिस्तान इंडिया के खिलाफ जंग लड़ेंगे। अवाम पूरी पाकिस्तान की, खासकर पीर माल की अवाम कश्मीरियों के साथ है और इसकी पूरी फैमिली को हम उनके साथ खड़े हैं और इंडिया को हम बता देना चाहते हैं कि कश्मीर पे जब तक उसको आज़ाद नहीं होगा हमारी पूरी कौम, पूरे मुसलमान कश्मीर के साथ खड़े हैं। इंशाअल्लाह ताला जब तक यासीन मलिक को रहाई नहीं होगी हम इसी तरह पूरे पाकिस्तान में, दुनिया में ये पैगाम देते रहेंगे कि यासीन मलिक को रहा करो, ये जुल्म बंद करो, कश्मीरियों पे जुल्म बंद करो। और मैं पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी कहता हूँ इंडिया से तिजारत बंद करो। जब तक कश्मीर के गासिब लोगों का इंसाफ नहीं मिलता हमें कोई राइट नहीं है कि हम उनके साथ तिजारत करें। अपनी आज़ादी के लिए, कश्मीर की आज़ादी के लिए पूरा पीरमाल, पूरा पाकिस्तान उसके खान खड़ा है। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह ताला कश्मीरियों को हौसला दे और पाकिस्तान को उसके साथ चलने की तौफीक दे। इंशाअल्लाह ताला एक दिन कश्मीर आज़ाद होगा और हम कश्मीर के साथ खड़े हैं। थैंक यू वेरी मच। दुश्मनों, तुमने उस कौम को ललकारा है, काबा है जिनके जबीनों में, कुरान है जिनके सीनों में। आज भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने यासीन मलिक को सजा देकर यह साबित किया है कि हिंदू से कभी इंसाफ नहीं मिल सकता और पाकिस्तान कश्मीरियों के साथ है। कश्मीर पाकिस्तान की शहर रग है। हम अपनी शहर रग के लिए लड़ते रहेंगे, कश्मीरियों के लिए हम लड़ते रहेंगे। हमारी जद्दोजहद आज़ादी कश्मीरियों के संग है। इंशाअल्लाह कश्मीर आज़ाद होगा और यासीन मलिक भी आज़ाद होकर पाकिस्तान में आएगा। हम ये जंग हर सूरत में लड़ेंगे और इंडिया की बर्बादी तक लड़ते रहेंगे इंशाअल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों, बुजुर्गों, साथियों, अस्सलाम वालेकुम। हमारा यहाँ इकट्ठे होने का मतलब ये है कि इंडिया ने जो, इंडियन सुप्रीम कोर्ट ने जो यासीन मलिक के साथ बर्बरियत की है उसके लिए हम इकट्ठे हुए हैं। हम मुसलमान हैं, हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम जिहाद करें और जिहाद के साथ साथ दुआ भी करें। और हुकूमत पाकिस्तान से अपील है कि हमारी तमाम मजहबी सियासी जमातों को इकट्ठा करें और कश्मीर की आज़ादी के लिए हर मुमकिन कोशिश की जाए। और हम चलो एक जब हुक्मरान होता है तो हुक्मरान अल्लाह ताला की तरफ से नायब होता है, हम नायब के ताबे होते हैं और हमारे हुक्मरानों का ये फ़र्ज़ बनता है कि कम अज़ कम वो सफारती सतह पे, इखलाकी तौर पर और जिस तरह भी हमारा इस्लाम इजाज़त देता है इस्लाम के मुताबिक अपने कश्मीर की आज़ादी के लिए दिन रात कोशिश करनी चाहिए।
اور ہمیں دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ یاسین ملک کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور ہم تمام مذہبی اور سیاسی جتنی بھی جماعتیں ہیں ملک پاکستان کی وہ اکٹھی ہو کر کشمیر کے لیے دن رات محنت کرے، کیونکہ کشمیر پاکستان کی ایک شاہ رگ ہے۔ ہم مسلمان ہیں، ہمارا ملک لا الہ الا اللہ کے نام سے بنا تھا۔ لا الہ الا اللہ کا مطلب وہ تمام حکمران بھی جانتے ہیں، اہل اسلام بھی جانتے ہیں، پوری دنیا جانتی ہے۔ اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے شریعت کے مطابق جو بھی ہم کشمیر کے لیے کر سکتے ہیں ہمیں دن رات کرنا چاہیے۔ ہمارے حکمران جو کہتے ہیں ہم جہاد کر رہے ہیں، ان تمام کو چاہیے کہ وہ ملک میں جہاد نہ کریں، اہل اسلام کے لیے جہاد کریں، اس لیے کہ ہمارے ملک میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے ملک کو ایک ایٹمی طاقت بنایا ہے۔ ایٹمی طاقت کا مطلب ہے کہ ہم کوشش کریں تاکہ جہاں کہیں بھی دنیا میں مسلمان پریشانیوں میں ہیں، جیسا کہ کشمیر کا معاملہ ہے، کشمیر پاکستان شاہ رگ ہے، اس لیے اور فلسطین کا معاملہ ہے، یہ دونوں معاملات ہمارے لیے بہت اہم ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے حکمرانوں کو ہدایت دے اور ہم اپنی پیاری پاک فوج کو بھی التجا کرتے ہیں کہ وہ تمام سیاسی جماعتوں کو، مذہبی جماعتوں کو اور تمام مکاتب فکر کو اکٹھا کریں تاکہ یہ جو جہاد ہے کشمیر والا اس میں ہمیں کامیابی و کامرانی ملے اور یاسین ملک کو ہم رہا کروائیں۔ وہ ایک بے گناہ اور نہتہ کشمیری ہے، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو متحد کرے اور تمام مذہبی اور سیاسی جماعتوں کو، تمام اداروں کو اکٹھا کرے تاکہ ہم کشمیر کی آزادی کے لیے اور پاکستان کی بہتری کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر جدوجہد کریں۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی رسول خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین آمین اللہم آمین۔ اے میرے پروردگار، یہ جتنے حادثے ہیں میری پیاری کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں کہ کشمیری مسلمانوں پر اپنا خاص رحم فرما دے۔ کشمیری رہنما یاسین ملک کو دشمنیوں کی قید سے آزادی عطا فرما دے۔ مولا جہاں جہاں بھی مسلمان سختی ہے وہاں پر اوپر کرم کر دے، ان کی غیب سے مدد فرما دے۔ مولا تو رحیم ہے، تو کریم ہے، ہم سیاکار ہیں، خطاکار ہیں، گناہگار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں میرے مولا۔ جو کچھ بھی ہیں تیرے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہیں۔ کر کرم اپنے آئین کرم کو نہ بھول جا، اگر ہم تجھ کو بھولے تھے مالک مگر تو نہ ہم کو بھول جا۔ مولا اپنے محبوب کا صدقہ ہم مسلمانوں پر کرم کر دے۔ مولا اپنے محبوب کا صدقہ کشمیری مسلمانوں پر کرم کر دے۔ مولا اپنے محبوب کا صدقہ فلسطینی مسلمانوں پر کرم کر دے۔ مولا اپنے محبوب کا صدقہ سب مسلمانوں کو آزادی عطا فرما دے۔ یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب بڑے مشکل تو شہ مشکل کشا کا ساتھ ہو۔ یا الہی بھول جائے نزا کی تکلیف کو، شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو۔ یا الہی جب گرمی معیشت سے بھر کے بدن تو دامن محبوب کے ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو۔ یا الہی بھاگ کے کول بنی فاطمہ ہماری ماں نے گلی خاتمہ۔ یا الہی صدقہ زلف رسول تمہیں ہم گناہگاروں کی کر قبول۔ ربنا تقبل انک انت السمیع العلیم وتوب الرحیم برحمتک یا رب العالمین۔